after BS Sports Science and Physical Education PMA के लिए उसके बाद कैसे अप्लाई कर सकता हूँ. इन्होंने BS कर रखा है स्पोर्ट्स साइंस के अंदर. ओके, कामरान खान, आप जो है ये जो सवाल आपने किया है, देखिए अगर आपका एजुकेशन जो है वो 14 इयर्स है तो फिर आप 23 इयर्स की एज पे PMA लॉन्ग कोर्स में आ सकते हैं, और अगर आपकी एजुकेशन बेस इज 16 इयर्स तो फिर आप 24 इयर्स की एज तक आर्मी में अप्लाई कर सकते हैं. तो अगर आपने FSC के बाद 16 इयर्स एजुकेशन कर लिया है और आपकी एज 24 इयर्स है, एक दिन भी ज्यादा नहीं है, यू शुड हैव नॉट celebrated your 24th birthday. In that case you are eligible to apply for PMA long course. सही. मैं मेजर बाबर की तरफ अब जाऊंगी. एक तो सबसे अहम सवाल ये भी बनता है कि आर्मी रिक्रूटमेंट सेंटर्स हैं कितने, कहाँ हैं, और ताकि एक्चुअली हमारा कैंडिडेट अप्लाई कर सके, वो कैंडिडेट जो मैनुअली अप्लाई करना चाहता है. उसके बाद अगर आपकी कोई प्रेफरेंस होती है, जैसे कि अभी हमें एक कमेंट मौसूल हुआ और उनकी ये क्यूरी थी कि वो ISPR के लिए सर्व करना चाहते हैं या किसी एक सर्टन सेल के लिए वो सर्व करना चाहते हैं. क्या ऐसी पॉसिबिलिटी है कि कैंडिडेट जब सिलेक्ट हो जाता है तो फर्दर ऑन वो अपनी मर्जी, अपनी एक्सपर्टीज़ के मुताबिक सर्व करता है? चलें जी, डेफिनेटली हमारे साथ क्योंकि मेजर ब्रिगेडियर बदर भी मौजूद हैं तो मैं चाहूँगी कि वो इस सवाल का जवाब दें, बिकॉज ऑब्वियसली उनका तजर्बा, उनका एक्सपीरियंस ज़्यादा है. रोबा, आपका जो क्वेश्चन है रिगार्डिंग द आर्मी सिलेक्शन एंड रिक्रूटमेंट सेंटर्स, एक्चुअली दे आर 13 इन नंबर. ओके. और ये लोकेटेड हैं एंटायर कंट्री के अंदर हमारे. इसमें मैं इनको नेम कर देता हूँ. इसमें हमारे पास हैं गिलगित, मुजफ्फराबाद, पेशावर, DI खान, रावलपिंडी, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, पन्नू, अकिल, हैदराबाद, कराची, कोयटा एंड खुजदार. दे आर टोटल 13 इन नंबर. और आप देख लें ये पाकिस्तान के हर सूबे में मौजूद है. तो कोई भी ऐसा सूबा नहीं है जहाँ से आपको बहुत दूर दराज ट्रैवल करके जाना हो. सही. सेकेंडली जो आपने क्वेश्चन किया है ISPR के में आना चाहते हैं वो डायरेक्टली और वो चूज करना चाहते हैं, ऐसा नहीं है. एक्चुअली जब 16 इयर्स एजुकेशन है और आपने जो हमारे पास ISPR की वैकेंसीज हैं जो नॉर्मली जो देखा गया आती हैं, उसमें आता है मास मीडिया, इंटरनेशनल रिलेशंस, पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट स्टडीज, ड्रामा, TV एंड फिल्म प्रोडक्शन. ये जो डिसिप्लिन्स हैं ये ISPR ओरिएंटेड डिसिप्लिन्स हैं. एक बंदा इसी में अप्लाई करेगा डे 1 से, और अगर वो सिलेक्ट हो गया तो वो फिर रेस्ट ऑफ हिज लाइफ और हर लाइफ ISPR में ही सर्व करेगा, या उसका जहां पे भी पोस्टिंग होती है ISPR के कनेक्शन से वो वहां पे जाएगा. ऐसा नहीं होगा कि वो जनरलाइज सिलेक्शन हो जाएगी और बाद में वो अपनी मर्जी से ऑप्ट करेगा. अच्छा ब्रिगेडियर साहब, एक बहुत ही अहम सवाल अभी हमारे सामने आया है जी, और ये एहसन अली हैं हमारे व्यूवर जिन्होंने ये सवाल किया है, और मैं समझता हूँ कि ये आज का बड़ा एक इम्पोर्टेंट सवाल है क्योंकि ये बातें मैंने ज़ाती तौर पर भी सुन रखी हैं. पाकिस्तान के वो तालीमी इदारे जो कि डिस्टेंस लर्निंग बेस्ड तालीम देते हैं, जैसे वर्चुअल यूनिवर्सिटी है या अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी है, अब उनको एहसन अली को ये डाउट है कि अगर मेरी कोई डिग्री अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की है तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ पाकिस्तान आर्मी में या मैं एलिजिबल नहीं हूँ? ये बड़ी कंफ्यूजन है जी. एहसन अली, लेट देयर बी नो कंफ्यूजन इन योर माइंड. हमारा जो रूल है दैट इज वेरी क्लियर. पाकिस्तान में वो तमाम यूनिवर्सिटियां जिनको हायर एजुकेशन कमीशन रिकग्नाइज करता है, आपकी डिग्री अगर रिकग्नाइज है तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं. बट उसमें प्रॉब्लम ये आती है कि जब आप सिलेक्शन प्रोसेस में आते हैं और आप उन बच्चों के साथ compete करते हैं जो रेगुलर यूनिवर्सिटीज से डिग्रीज को लेकर आए होते हैं, तो उसमें फिर आपको अपने आप को प्रूव करना होगा. और अगर आप उसमें उनके कंपटीशन में स्टैंड आउट करते हैं तो यस, यू विल बी सिलेक्टेड. ऐसी कोई बात नहीं है कि अगर किसी ने VU से या ओपन यूनिवर्सिटी से किया है तो वो उसको हम वो नहीं करते, ऐसा कुछ भी नहीं है. अच्छा सर, हमें क्योंकि बहुत सारी क्यूरीज इस हवाले से भी आ रही हैं कि अगर कोई रिपीटर्स हैं तो क्या उनका जो प्रीवियस टेस्ट हुआ जिस पर वो रिजेक्ट हो गए, जिसमें वो फेल हो गए, अब माजरा ये होता है कि उनको ये कन्फ्यूजन होती है कि हो सकता है पुराने टेस्ट की बेसिस पर उनको जज किया जाए, तो क्या ऐसा होता है? मेजर जाहिद, मैं चाहूँगी कि आप इस सवाल का जवाब दें. मेजर जाहिद साहब, मैं यहाँ पे ख़ता कलामी की माजरत, ये सवाल किसी ने खुसूसी तौर पे आपसे पूछा है क्योंकि इनका ताल्लुक भी लाहौर से है. ओके. और इनका नाम है अहमद. कहते हैं कि मैंने 5 जून को सबमिट किया था अपना कोई इम्तिहान लाहौर सेंटर के अंदर, बट आई वॉज टेम्पररी अनफिट इन मेडिकल टेस्ट ड्यू टू Lipova. Right now they have been rejected my ISSB form. What is this? अच्छा, मैं यहाँ पे सबसे पहले ये वाज़ेह करना चाहूँगा कि रिपीटर क्या होता है और फ्रेश क्या होता है. Okay. ये एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है कि रिपीटर्स क्या चीज़ है.
دیکھیں ریپیٹرز وہ کینڈیڈیٹس کہلاتے ہیں جو ایک دفعہ کم از کم ایک دفعہ ISSP تک جاتے ہیں whether they get recommend or not recommend. بچوں کچھ کینڈیڈیٹس کو یہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ وہ انیشیل ٹیسٹ دے رہے ہیں, انیشیل ٹیسٹ کے کسی بھی مرحلے میں مے اٹ بی فزیکل, اور جس طرح یہ والے کینڈیڈیٹ ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ میڈیکل میں رہ گئے ہیں, تو ہی از ناٹ ریپیٹر, ہی ول بی کنسیڈرڈ ایز فریش کینڈیڈیٹ. وین ایور ہی ول اپلائی ان اینی نیکسٹ کورس ہی ول سلیکٹ دا فریش آپشن. ہی ول ناٹ سے ہمسیلف اے ریپیٹر. ریپیٹر ہمیشہ وہی ہوگا جو ISSP سے ایک دفعہ ہو کر آ چکا ہے, آج اس کو ریپیٹر کہیں گے. اور یہ میں ایڈ کرنا چاہوں گا بابر, آپ مجھے سن رہے ہیں اگر, تو آپ اگر دیکھیں اگر آپ جب نیکسٹ ٹائم اپلائی کریں گے تو ہمارے ریکارڈ میں جو آپ کی ٹیمپریری انفٹنس ہے وہ بلنک کرے گی. تو آپ کو ٹیسٹ کے بعد اپنی اس ٹیمپریری انفٹ کو پہلے فٹنس میں کرانا ہوگا, اس کے بعد آپ سلیکشن پروسیس میں انکارپوریٹ کیے جائیں گے. بالکل صحیح. اچھا, ایک ہمارے اور لسنر ہیں, اب یہ بہت کچھ سوال و جواب کا سلسلہ شروع جو ہو گیا ہے. ان کا نام محمد واصف ہے, اور ان کا جو سوال ہے اس کے پیچھے حقیقت کیا ہے وہ ہمارا آج کا جو پینل ہے وہ ہمیں صحیح بیان کرے گا. وہ کہہ رہے ہیں السلام علیکم سر, آپ سب کو سلام بھیجتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انٹرویو ٹیسٹ کی پریپریشن کہاں سے کی جائے, اور اگر ایک کینڈیڈیٹ ایک بیکورڈ ایریا سے ہے اور ایک جو ہے وہ ایک ریناؤنڈ سٹی سے, کسی بڑے علاقے سے, بڑے اچھے ماحول سے ہے, تو ان دونوں کا آپس میں کرائیٹیریا کیا ہوگا جانچنے کے لیے؟ یہ بہت ہی اچھا سوال ہے, اور میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ سوال پوچھا, کیونکہ ان کے توسط سے باقی لسنرز کو بھی یہ آگاہی پہنچے گی جو میں اس وقت فراہم کرنے والا ہوں. بالکل صحیح. دیکھیے, کہا جاتا ہے کوئلے کی کان میں ہی ہیرے ہوتے ہیں اور کیچڑ میں کنول اگتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم جب ٹیسٹ لیتے ہیں, انٹرویو لیتے ہیں, میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ فکسڈ سلیبس نہیں ہوتا, کیونکہ ہمیں پورے پاکستان سے انڈکشن کرنی ہوتی ہے. کسی اور سیارے سے لوگ نہیں آتے, کسی کے ساتھ تسینگ نہیں ہوتے, ہمارے ہی ملک کے مختلف شہروں سے, گاؤں دیہات سے لوگ آتے ہیں, اور انہی میں سے ہم نے انتخاب کرنا ہوتا ہے, اور انہی میں سے ہمیں گورے نایاب مل بھی جاتے ہیں. بالکل صحیح. تو بات صرف اور صرف رجحان کی ہے, دلچسپیوں کی ہے. آپ اپنے وقت کا کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں, کس قسم کی سرگرمیوں میں آپ اپنا وقت صرف کرتے ہیں. دیکھیں, انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی صلاحیتیں عطا کی ہیں کہ وہ جو چاہے حاصل کر سکتا ہے, بس اس کی قیمت اس کو وقت کی صورت میں ادا کرنی پڑتی ہے. جس چیز پر انسان وقت لگاتا ہے وہی چیز مضبوط ہو جاتی ہے اس کی. تو بے شک آپ کا تعلق کسی گاؤں دیہات سے ہو, اگر آپ کا ذہن ایسا ہے جو کہ انکوزیٹو ہے, جو کہ کیوریس ہے, جو کہ ریسیپٹیو ہے, تو معلومات تو ہر جگہ موجود ہوتی ہے, کسی نہ کسی شکل میں, کسی نہ کسی زمرے میں. اگر کوئی شخص قدرتی طور پہ نکما ہو یا اس کے اندر دلچسپی کا رجحان ہی نہیں ہو, تو دنیا کے بہترین استاد بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, نہ سدھار سکتے. تو لہٰذا اس بات کی زیادہ فکر نہ کیجیے کہ آپ اگر دور دراز علاقے سے ہیں اور کوئی میٹرو سٹی کا ریزیڈنٹ ہے اور وہ فرفر انگریزی بولے گا اور اس کے پاس معلومات کے مواقع زیادہ ہوں گے, تو آپ کو مشکل پیش آئے گی. ایسا بالکل حتمی طور پہ ثابت شدہ بات نہیں ہے. ہم جب ایویلیویٹ کرتے ہیں تو ہم یہ جائزہ لینے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کے موجودہ وسائل کیا تھے, اور ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے سفر کہاں سے کہاں تک کا طے کیا ہے کسی کینڈیڈیٹ نے. وہ ثبوت ہوتا ہے اس کی صلاحیتوں کا, اس کی دلچسپی کا, اس کی انتھک محنت کا, اور اس کی بنیاد پہ ہم. اچھا, مجھے ایک بات بتائیے, میں یہاں پہ تھوڑی سی کنفیوژن دور کرنا چاہوں گا. ہم نے ایک ISPR کا ڈرامہ دیکھا جس میں انہوں نے پورا پروسیجر دکھایا ہے کہ نیو کینڈیڈیٹس کس طرح PMA کے گیٹ کے اندر داخل ہوئے, اور ان کی زندگی کے اندر ایک کیسا ایک نئی انسٹالیشن ان کے اندر ہونا شروع ہوئی. اور اس میں کچھ کینڈیڈیٹس ایسے بھی تھے جو کہ بہت ایک ایسے علاقے سے آئے ہوئے تھے, ان کا تعلق ایسے علاقے سے تھا جو بڑے کنفیوز تھے. جب سارے اسٹوڈنٹس اپنے سینئرس کو تعارف کروا رہے ہوتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ جی میرا تعلق وہاں سے, وہ کہتا ہے. اس میں سے پھر ایک کینڈیڈیٹ انہوں نے دکھایا جو کہ کریکٹر تھا, وہ جو بولتے ہوئے گھبرا رہا ہوتا ہے, اور پھر وہ اچانک اس کا سینئر, ان کے جو آفیسر ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں آپ کی جو زبان ہے, آپ جس طرح سہولت کے ساتھ بات کر سکتے ہیں آپ بات کریں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. تو پھر وہ بڑے خوبصورت سرائی کے انداز میں کہتا ہے, میرا والد دہاڑی دار مزدور ہے, میرا تعلق فلانی جات ہوئے. بڑے خوبصورت. اس کا حقیقت سے کتنا تعلق ہے؟ اچھا سوال کیا گلزار کے بارے میں. بالکل, گلزار کے بارے میں. فرسٹ ایپیسوڈ لاسٹ سین. عائش کیا اس کا نام بھی لے لیں. جی جی جی. دیکھیں, سارے ملک نے دیکھا, سب نے دیکھا. حقیقت شروع میں جب کینڈیڈیٹس وہاں جاتے ہیں تو شروع میں ایسا ہوتا ہے, اٹس ویری کامن. بٹ دا بیوٹی آف دا سسٹم از
कि जब वो वहां से रेड स्टेट्स को क्लाइम करके पास आउट होते हैं वाह, वाह। और अपने शोल्डर्स के ऊपर रैंक्स लगाते हैं, क्या बात। तो वो जो उनका स्टैंडर्ड है वो सिमिलर, इफ नॉट सिमिलर, दे आर मैचिंग। तो सही। वो ट्रेनिंग इतनी खूबसूरत तरीके से रेगुलेट की जाती है, इसको इतना अच्छे तरीके से आर्टिकुलेट किया जाता है, और उसमें हर कैडेट को ड्यूरिंग दैट 2 year स्टे इन पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी इक्वल अपॉर्चुनिटीज दी जाती हैं क्या बात। कि वो अपने स्किल्स को पॉलिश करें। वाह वाह। अच्छा, यहाँ एक सवाल हमारा ये भी आ रहा है जो कि बहुत वैलिड भी है, वो ये कि अगर आप इंट्रोवर्टेड पर्सनालिटी है, अगर आप एक्सट्रोवर्ट नहीं है, तो क्या इंट्रोवर्ट होना या एक्सट्रोवर्ट होना किसी भी तरीके से लिवरेज का बायस बन सकता है या एक डिस्पैरिटी आ सकती है? ये कामरान खान ने मैम स्पेशल आपसे सवाल आपसे सवाल किया है। हमारे लिस्टर हैं। ओके, कामरान का क्वेश्चन बहुत अच्छा है। मैं आपको बताऊं, पर्सनालिटी की ये 2 डोमेन्स होती हैं, इंट्रोवर्टेड लोग होते हैं, एक्सट्रोवर्टेड होते हैं। दोनों में से कोई बुरी टाइप नहीं है, ओके। दोनों में से कोई अच्छी टाइप नहीं है। दोनों के अपने प्लसेस हैं, दोनों के अपने स्ट्रेंथ्स हैं, वीकनेसेस हैं, ठीक है। हम किसी भी पर्सनालिटी टाइप को उसी के मुताबिक उनके उसमें जज करते हैं या असेस करते हैं। हमें ऐसा नहीं है कि आर्मी के लिए सिर्फ एक्सट्रोवर्टेड लोग चाहिए जो आउटवर्ड हों और सारा कुछ आउट गोइंग हो, क्योंकि पीएमए का आपने अभी तक बहुत सारी ये डिस्कशन भी हुई है, उसमें भी आपको पता चला है कि पीएमए में जाके सबकी पर्सनैलिटीज को एक शेप दी जाती है, बिहेवियर मॉडिफिकेशन वहाँ पे की जाती है, ठीक है। तो वहाँ जाके सारे मिक्स एंड मैच हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप इंट्रोवर्टेड हैं या एक्सट्रोवर्टेड हैं। सही। Can you please answer why re-interview is conducted in ISSB and how can a candidate know what blunders he made in previous ISSB and how one should improve himself for next chance? अच्छा, पहले तो मैं ये बता दूं कि जो ISSB के हवाले से मालूमात फराहम की जाएगी वो उसका कल के एक प्रोग्राम ऐसा में दिन की जाएगी। है, स्केड्यूल्ड है, तफसीली उनके सवालात का जवाब दे दिया जाएगा। लेकिन क्योंकि ये आज हमारे प्रोग्राम में शामिल जी। हो ही गए तो मुख्तसरन मैं इनको बता देता हूँ कि ये बहुत सारे मिथ्स हैं जो इस तरह से मशहूर हैं कि जिसका इंटरव्यू री इंटरव्यू हुआ है वो लाजमी सेलेक्टेड है या वो तो लाजमी रिजेक्टेड है। ऐसा नहीं होता, क्योंकि वहाँ पे 3 डिफरेंट डायमेंशन होती हैं और उनके डिसीजंस में आपस में अगर म्यूचुअल एग्रीमेंट ना हो तो एक प्रोसीजर होता है, जो रेफरल का प्रोसीजर होता है, उसकी तफसीलात कल आपको ISSB के प्रोग्राम में फराहम की जाएगी। मुख्तसरन ये कि कुछ ऐसी सूरत हाल अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस होते हैं जिसमें री इंटरव्यू की ज़रूरत महसूस की जाती है, और री इंटरव्यू के बाद ये दोनों तरह से बात जा सकती है, पास भी हो सकता है कैंडिडेट और फेल भी हो सकता है। बिल्कुल सही। तैयब जावेद हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं और सर उन्होंने एक सवाल किया है सर, मैं ये चाहूँगा कि इसका ज़रूर आप जवाब दें। तैयब जावेद कहते हैं एक कैंडिडेट हर लिहाज से भरपूर है और उसमें सिर्फ एक प्रॉब्लम है, उसकी अंग्रेज़ी थोड़ी सी कमज़ोर है, लेकिन वो उर्दू बहुत अच्छी बोलता है, तो ये उसके लिए बहुत बड़ा एलिगेशन होगा। एंड ऑल्सो इससे रिलेटेड एक ये सवाल भी आता है कि जब उर्दू हमारी कौमी ज़बान है और हमारा कंफर्ट लेवल भी उर्दू में उर्दू के ज़्यादा साथ। है, तो फिर और ख्वाब भी हम उर्दू में ही देखते हैं, तो फिर अंग्रेजी का Priority ये भी पैरामीटर क्यों उर्दू है? होनी चाहिए। सर, अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। देखिए, बिलाशुबा उर्दू हमारी कौमी ज़बान है, बेशक ऐसी। हमें इस पे फ़ख्र है, और ऐसा सिलेक्शन साइकिल में, सिलेक्शन लेडर में, इन तमाम प्रोसेस में ऐसा कोई कैविएट नहीं है कि जिसको अंग्रेजी नहीं आती उसको सिलेक्ट नहीं करना, सिलेक्ट नहीं करना। ठीक है। ओके। बेशुमार कैंडिडेट्स ऐसे आते हैं जिनकी अंग्रेजी वीक होती है। हाँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि जिनको बिल्कुल ही ABC नहीं आती। देखिए, आपको एक वर्किंग नॉलेज होना चाहिए इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में, बिकॉज पाकिस्तान आर्मी की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है, वो इंग्लिश है। पाकिस्तान आर्मी में जो ऑफिसर्स हैं वो अपनी डेली रूटीन में जो भी कॉरस्पॉन्डेंस करते हैं, हायर हेड क्वार्टर्स को लेटर्स लिखते हैं, कॉरस्पॉन्ड करते हैं, दैट एवरीथिंग इज़ डन इन इंग्लिश। इसी तरह पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है, जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है, वो इंग्लिश है। बट मेरे इस पैगाम को बिल्कुल गलत ना लिया जाए कि जिसको उर्दू नहीं आती वो सिलेक्ट नहीं हो सकता। ऐसा कुछ नहीं है। आप उर्दू पे फ़ख्र रखें, अपनी कौमी ज़बान पे फ़ख्र करें, आप उर्दू बोलें, जितनी मर्जी आप उर्दू बोलें, लेकिन उसके साथ साथ आपको इंग्लिश ज़बान का वर्किंग नॉलेज होना चाहिए। बिल्कुल, आपकी इस बात को मैं सेकंड इसलिए भी करूंगा, देखिए हमारी जो प्राइमरी, हमारी मादरी ज़बान और पाकिस्तान के अंदर जो, बल्कि इस वक्त दुनिया के अंदर बेहतरीन राब्ते की ज़बान जो है वो उर्दू बनती जा रही है। Absolutely. लेकिन ये बात अपनी जगह बिल्कुल सच है कि चूंकि हमें अब टेक्नोलॉजी के साथ चलना है
اور ٹیکنالوجی کی لینگویج اس وقت انگریزی ہے, بالکل, کیونکہ اس میں صحیح. ساری وضاحت, اب ہم کمپیوٹر استعمال کرتے ہیں یا ہم کوئی اپلیکیشن یوز کر رہے ہیں یا ہم کوئی نیا گیجٹ یوز کر رہے ہیں, تو اس کے اندر ساری معلومات اور اس کو استعمال کرنے کے جو مینولز ہیں, جو طریقے ہیں, وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ اسی زبان میں ہوتے ہیں. کہ ایک انسان اگر اردو اچھی بولتا ہے, اچھی اس کی سینس ہے لینگویج کے بارے میں, تو ایسے بندے کے لیے انگلش سیکھنا بنسبت اس بندے کے آسان ہو جائے گا جس کی اردو بھی ہے. جب آپ ایک لینگویج میں مہارت حاصل کر لیتے ہیں تو دوسری لینگویج سیکھنا آپ کے لیے ریلیٹیولی آسان ہوتا ہے, ایسا سائیکالوجی کہتی ہے. دوسری بات یہ کہ جو ہمارے پاس آج تک میرے تجربے میں جتنے کینڈیڈیٹس آئے ہیں, کوئی ایک ایسا کینڈیڈیٹ نہیں گزرا جو تھرو آؤٹ اردو میڈیم میں پڑھا ہو اور جس نے انگریزی کا کبھی بھی کہیں اس کے نظر سے نہ گزری ہو یا اس کو سکھائی نہ گئی ہو یا اس نے کوئی کتاب انگلش میڈیم میں نہ پڑھی ہو. جس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں کینڈیڈیٹ کی اپنی کوتاہی ہے کہ اگر وہ ویک رہ گیا ہے اتنا کہ وہ یہ محسوس کرتا ہے کہ میں بالکل بھی بول چال نہیں ایگزیکٹلی. اور زبان کے بارے میں ایک بات میں صرف چھوٹی سی ایڈ کروں گا روبا, پھر میں آپ کی طرف آؤں گا کہ زبان کے بارے میں جو دانشور ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ دنیا کی ایک ایسی سلطنت ہے کہ جو چاہے جو مرضی کسی کی زبان سیکھ سکتا ہے, اس کے اوپر کسی کی قید نہیں ہے, کسی کا بس نہیں چلتا. اگر میں چاہتا ہوں پشتو سیکھنا تو میں پشتو سیکھ سکتا ہوں, اگر میں چاہوں اردو سیکھنا تو میں اردو سیکھ سکتا ہوں, انگریزی سیکھ سکتا ہوں, کوئی مجھے منع نہیں کر سکتا. میرا خیال ہے کینڈیڈیٹ یہاں پہ کانفیڈنس کی بات نہ کر رہا ہو. فار ایگزامپل اگر وہ کانفیڈنس کی بات کر رہا ہے تو ہاں پھر کانفیڈنس آپ کا چیک ہو رہا ہوتا ہے. آپ انگلش چاہے کیسی بھی بولیں, اگر آپ کانفیڈنٹ ہیں اپنے اوپر, اپنی بات میں اپنے کے اندر کنوکشن ہے, سیلف ایشورنس ہے, تو آپ کی سلیکشن کے چانسز ہیں. صحیح ہو گیا. اچھا ملک مصطفیٰ نے ایک بہت ہی انٹرسٹنگ سوال کیا ہے, وہ یہ اینڈ ٹینیجرز کے حوالے سے اگر بات کی جائے, ینگسٹرز کے حوالے سے بات کی جائے, یہ بڑے ریلیٹیبل بھی سوال ہے کہ کیا اسموکرز اپلائی کر سکتے ہیں یا نہیں, پرٹیکولرلی میڈیکل سیکٹر کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو پھر کیا کرائٹیریا ہے اور کیا لائے عمل ہے؟ جی بالکل ترنربا, جو ہمارے میڈیکل کے کورسز ہیں اس میں ہماری بچیوں کے لیے ایک کورس ہے جس کو ہم کہتے ہیں آرم فورسز نرسنگ سروسز. اس میں 4 ایئرس کا جو بیس ڈگری پروگرام ہے یہ ان بچیوں کے لیے ہے جن کا 12 ایئرس ایجوکیشن بیس ہے, اور انہوں نے بایولوجی ایز اے سبجیکٹ جو ہے وہ FSC میں پڑھا ہے, وہ اس میں اپلائی کر سکتی ہیں. اس میں ان کی ایج جو ہے اپ ٹو 25 ایئرس آف ایج ان کے لیے وہ اپلائی کر سکتی ہیں. اس میں انیشیل ٹیسٹ ہے, اسی طرح سے آن لائن ٹیسٹ ہے جس میں انٹیلیجنس ٹیسٹ ہے, ایگزامک ٹیسٹ ہے, اس کے بعد ان کا ایک شارٹ میڈیکل ہے, اس کے بعد ان کا ایک فزیکل ٹیسٹ ہے, اینڈ دین شارٹ لسٹنگ ہوتی ہے, اور شارٹ لسٹنگ کے بعد GHQ سلیکشن بورڈ ان کا ایک انٹرویو کرتا ہے. AFNS کے لیے ISS بھی نہیں ہوتی. آرمی میڈیکل کور میں ڈاکٹر بننے کے لیے ISS بھی نہیں ہوتی. جو کینڈیڈیٹ انیشیل ٹیسٹ کو پاس کر لیتے ہیں ان کینڈیڈیٹس کو شارٹ لسٹ کر کے ایک پینل آف آفیسرز جو ہے وہ انٹرویو کے لیے بلاتا ہے, اس کو GHQ سلیکشن بورڈ کہتے ہیں. جو آرمی میڈیکل کور میں جو GDMOs کے طور پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں ان کا یہ ہے کہ انہوں نے FSC کی ہو ود بایولوجی ایز سبجیکٹ, میتھس کی جگہ بایولوجی پڑھی انہوں نے, وتھ 65% مارکس ان FSC وہ اپلائی کر سکتے ہیں, اور وہ GDMOs کے طور پہ آرمی میڈیکل کالج میں آئیں گے. 5 ایئرس کا ٹریننگ پیریڈ ہوگا, اس کے بعد 1 سال کی ٹریننگ کے لیے وہ 6 منتھس کی ٹریننگ کے لیے ان کو پاکستان ملٹری اکیڈمی بھیجا جائے گا, اور وہاں سے پھر ان کو ڈائریکٹ کیپٹن کے رینک میں کمیشن دیا جائے گا. اس کے علاوہ آرمی جو ہے وہ ڈینٹسٹ بھی بناتی ہے, جس میں میل کیٹیگری میں ہم ڈینٹسٹ بناتے ہیں. ڈینٹسٹری میں ہمارے پاس ہر سال ویکینسیز ہوتی ہیں. فیمیل کیٹیگری میں ہم GDMOs بناتے ہیں جس میں ایج لمٹ ہے اپ ٹو 28 ایئرز اینڈ اٹ از ریلیکسیبل ان سم کیسز ایز ویل. میڈیکل کی اسٹریم میں ہمارے پاس بے شمار ڈسپلن ہے, جس میں ہم گائنیکالوجی کے ڈسپلن ہے, آرتھوپیڈک کے ڈسپلن ہے, پیڈیاٹرکس کے ڈسپلن ہے, نیورولوجی کے ڈسپلن ہے, پلمونالوجی کے ڈسپلن ہے, اینستھیزسٹ ہیں. اس میں 18-19 ڈسپلن ہے جس کے اندر ہم میڈیکل میل اینڈ فیمیل اپ ٹو 42 ایئرز آف ایج دونوں میل اینڈ فیمیل کو ایز اے میجر ڈائریکٹ انڈکشن دیتے ہیں وتھ 6 months آف ٹریننگ ان PMA, اور اس میں یہ میرڈ اینڈ ان میرڈ دونوں اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس JAG برانچ ہے جس کے اندر ہم لائرس کو لیتے ہیں ود 1 year منیمم بار ایکسپیرینس. ان کے لیے اپ ٹو 28 ایئرز آف ایج دے ہیو لاٹ آف اپرچونیٹیز ان دی آرمی. آرمی ایجوکیشن کور میں ہم لیتے ہیں جس میں ہمیں فزکس, کیمسٹری, میتھس, سائیکالوجی میں ہم میل اور فیمیل دونوں میں انڈکشن کرتے ہیں. کور آف آرڈننس میں ہم ٹیکسٹائل انجینئرنگ میں انڈکشن کرتے ہیں. پیٹرولیم انجینئرز ہم لے کر آتے ہیں, آرکیٹیکٹ انجینئرز لاتے ہیں, آرکیٹیکچرل انجینئرنگ لاتے ہیں, میل اینڈ فیمیل بوتھ. آرمی آفرز یو اے لاٹ آف اپرچونیٹیز. 162.5 centimeter is a caveat height, standard height for all male, and 5 feet height, 152.4 centimeter height is for the female candidate. Okay. ٹھیک ہے, اور اس میں جو ایج لمٹ ہے اس میں ایج میں 90 days کا waiver is inbuilt. اس سے زیادہ
एक दिन भी ज़्यादा का वेवर नहीं दिया जाता। तो वो कैंडिडेट्स लिखते हैं, हमें अप्रोच करते हैं कि हमें वेवर दे दें, तो उसमें कोई वेवर की पॉलिसी नहीं है। मतलब मैक्सिमम जो मुतालिका डिपार्टमेंट्स हैं, जो फील्ड्स हैं, उसके अंदर पाकिस्तान आर्मी जो है वो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है। एब्सोल्युटली। हमारे यंग बॉयज़ एंड गर्ल्स जो लिसनर्स सुन रहे हैं, आपके लिए आर्मी प्रोवाइड्स यू अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़। और आर्मी की जो ग्लैमरस लाइफ है, जिसका एडवेंचरस लाइफ जिसका आपने जिक्र किया, जी। आपको मौका मिलता है सियाचिन में जाने का, डेजर्ट्स में सर्व करने का, कश्मीर में जाने का, पूरे मुल्क में आप सर्व करते हैं। देन आर्मी गिव्स यू अपॉर्चुनिटीज टू सर्व आउटसाइड द कंट्री एज वेल। तो ये एक लाइफ है विच इज़ फुल ऑफ एडवेंचर, ये चैलेंजिंग लाइफ है, ये आपसे सेक्रीफाइस भी मांगती है। But then, as Superman says, great power comes with great responsibility. So it is obviously एक बहुत adventurous तो ये एक चीज़ है ही वक्त है। कम है, मुकाबला सख्त है। मेरे ख्याल में कि हम फौरी तौर पे बढ़ते हैं आज लाइव टेलीफोन कॉल्स की जानिब। देखते हैं आज के प्रोग्राम के हमारे पहले लकी लाइव कॉलर कौन है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारुफ कराइएगा। सर मैं तलहा बात कर रहा हूँ रहीम यार खान से। क्या नाम बताया आपने अपना? तलहा बात कर रहा हूँ रहीम यार खान से। तलहा फ्रॉम रहीम यार खान। जी तलहा, हमारा पैनल हमारे साथ। मेरा सवाल ये है कि मेरी ना थोड़ी आईसाइट वीक है, मुझे ना ग्लासेस लगे हुए हैं कम से कम 3 पॉइंट। ठीक है। तो अगर मैं इसमें ऑपरेट करवा लूँ अपना तो मतलब हो जाएगा। तो दूसरा क्वेश्चन ये है कि फॉर द सेक ऑफ प्रिपरेशन अकेडमी सही रहेगी या मतलब सेल्फ स्टडी सही रहती है या अकेडमी ज्वाइन करनी पड़ती है? चले चले मैं हम आपका इसका जवाब लेते हैं। तलहा, 3 पॉइंट इनकी आईसाइट वीक है, क्या ऑपरेशन अगर करा लें तो ठीक रहेगा? एंड ऑल्सो तैयारी अगर खुद कर लें तो ज्यादा बेहतर है या अकेडमी ज्वाइन करें? तलहा है रहीम यार खान। जी तलहा फ्रॉम रहीम यार खान, अच्छा सवाल किया आपने। लेकिन ये देखें, ये मेडिकल डोमेन का क्वेश्चन है। मैं आपको एक्सपीरियंस और प्रेसिडेंस बता सकता हूं, लेकिन मैं आपको ये गाइड नहीं कर सकता कि आप ऑपरेशन करा लें तो उसके बाद आप ठीक हो जाएंगे। जी जी। नॉर्मली ये देखा गया है कि कैंडिडेट्स जिनकी आईसाइट वीक होती है वो लेजर ट्रीटमेंट के बाद जब उनका मुआयना किया जाता है तो उसमें बेशुमार कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो फिट हो जाते हैं, लेकिन उसमें ऐसे कैंडिडेट भी होते हैं जो अनफिट हो जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी जो लेजर सर्जरी हुई है, जो आपने ऑपरेशन कराया है, वो किस हद तक कामयाब हुआ है। तो आर्मी में एक टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है बियॉन्ड VS4, विजन 4 बियॉन्ड जिसका होता है वो अनफिट होता है। अनफिट होता है, तो बिल्कुल उसमें ये होता है कि अगर आप ग्लासेस लगा के 6x6 हैं तो यू कैन अप्लाई, यू कैन बी पार्ट ऑफ द आर्मी। बिल्कुल सही। नेक्स्ट कॉलर की तरफ जाने पड़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कौन है हमारे साथ? हेलो। वालेकुम सलाम सर, आप खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अपना नाम बताइए, कहाँ से कॉल कर रहे हैं, क्या सवाल है आपका? तमाम हाजिर मेहमानों को सलाम देना चाहूंगा। मैं नेमत खान क्वेटा से मुखातिब हूँ आपके साथ। जी नेमत खान, कैसे तो हैं आप? मैं कहना चाहूंगा कि जो हमारे माजूर अफराद यानी कि डिसेबल, जी जी क्या उसके लिए पाकिस्तान पाक आर्मी में कोई जगह मौजूद है या जी, मैं बिल्कुल इसका जवाब पूछते हैं। नेमत खान कोयटा में हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं। उनका सवाल ये है कि जो हमारे पाकिस्तान के अंदर डिसेबल पीपल्स हैं, जो माजूर अफराद हैं, क्या उनके लिए पाकिस्तान आर्मी के किसी इदारे में कोई अपॉर्चुनिटी मौजूद है या नहीं? अच्छा नेमत खान, मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। इससे पहले जो तलहा रहीम यार खान से सवाल करे तो उनके सवाल का एक दूसरा हिस्सा भी था कि सेल्फ स्टडी करें या कोचिंग की तरफ जाएं। जी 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 जी। तो तलहा, मैं आपको ये बताना चाहूंगा, अगर आप अभी भी हमारे साथ हैं, जो सेल्फ स्टडी आपको पे करेगी उसका कोई नेमुल बदल नहीं है। आप लोगों से कोच करके जाएंगे तो फिर आप अपनी ओरिजिनलिटी को खो बैठेंगे, और वहां पे आप जब कोच रिस्पॉन्सेज देंगे तो फिर आपने जो अपने बारे में जो सही बात बताई है उसको आपने हाइड किया, तो उसमें आपको ये एडवाइजेबल ये है कि आप अपनी सेल्फ स्टडी करें। हाँ, अपने कोलीग से, अपने पीयर से जरूर डिस्कशन करें, लेकिन ऐसी बात ना बताएं जो आप में नहीं है। नाउ कमिंग ऑन टू नयामत खान। नयामत खान, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, पाकिस्तान आर्मी जो है ये यूनिफॉर्म सर्विस है, ये एक चैलेंजिंग सर्विस है, लेकिन पाकिस्तान आर्मी में कुछ ऐसे भी कैटेगरीज हैं जिनको हम बोलते हैं सिविलियंस पेड आउट ऑफ डिफेंस बजट, डिफेंस फंड। उसके अंदर जो डिसेबल पर्सनस हैं उनको हमने देखा है। हमारे साथ, मैंने 30 साल आर्मी में सर्व किया, हमारे साथ बेशुमार ऐसे लोग थे जो फिजिकली चैलेंज थे, जो माजूर थे, बिल्कुल ऐसे, बट वो यूनिफॉर्म नहीं पहनते, वो एज अ सिविलियन आके अपना हिस्सा डालते हैं, और जाहिर बात है वो फिर उनको जंग में जाना एक चैलेंज है। तो आई होप यू अंडरस्टैंड माय पॉइंट। जी बिल्कुल। इसके अलावा मैं एक चीज़ यहाँ पे ऐड करता चलूँ जो मेरा आंखों देखा हाल है, क्योंकि ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी होगा।
اب جیلوم کے اندر پاکستان آرمی کی طرف سے جو SSS اسکول بنایا گیا ہے اور وہ اسپیشل ایجوکیشن کا اسکول ہے جو کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ بلڈنگ کے اندر اسکول بنایا گیا ہے اور اس کے اندر بچوں کو تعلیم دی جا رہی ہے اور تقریباً فری آف کاسٹ وہ تعلیم ہے جس کے اندر مور دین 90% جو بچے ہیں وہ سویلینس کے پڑھ رہے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے جیلوم کے گرد و نواح کے لیے جہاں پہ اسپیشل ایجوکیشن پہ کام کیا جا رہا ہے اور جو اسپیشل چائلڈز ہیں ان کو ہنر سکھایا جا رہا ہے, ان کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں واپس لوٹ کے کیسے کر سکتے ہیں. نیکسٹ اور جانے پڑے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں؟ مجھے فضل کاکڑ کہتے ہیں فرام کوئٹہ سٹی. آپ کو اور مہمانوں کو آواز کی دنیا میں ویلکم بخیر اغلاس. تھینک یو سو مچ. مجھے بتائیے گا فضل کاکڑ آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال یہ ہے, اسپیشلی آپ کو پتا ہوگا کہ جس کی مثلا پیرنٹس آؤٹ آف کنٹری ہو, مثال کے طور پر امارات میں ہو, دبئی میں ہو, اور اس کا جو بچہ یہ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آئے اس کو جو ہے جوائن کرنے میں تو سر سے میں پوچھنا چاہتا ہوں آئے وہ اس کو پارٹیسپیٹ مل سکتے ہیں؟ آئیے اس کو پارٹیسپیٹ کرنے کے بعد وہ آؤٹ آف سٹی آؤٹ آف کنٹری جا سکتے ہیں؟ فضل کاکڑ اس کا جواب سنیں, آپ کے بہت کام آئے گا. اچھا سر, ایک اور چیز, جو ڈیول نیشنلٹی والے کینڈیڈیٹس آتے ہیں ان کا بھی ذرا اس سوال کے ساتھ ذکر کیجیے گا. فضل کاکڑ, جو ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں جو باہر کے ملکوں میں, ان کے لیے ہمارا ایک نظام موجود ہے, وہ وہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جو آپ جس بھی ملک میں ہیں اس میں جو آپ کی ہماری پاکستان کا کانسولیٹ ہے, ایمبیسی ہے, آپ وہاں چلے جائیں. وہاں پہ ایک ہمارا آرمی کا ریپ ہوتا ہے جس کو بولتے ہیں ڈیفنس اٹیچی. اس ڈیفنس اٹیچی کو آپ اپلائی کرتے ہیں, وہاں جا کے اس کے ساتھ کانٹیکٹ کرتے ہیں. وہ آپ کو ایک انٹرویو سے گزارتا ہے اور آپ کا ایک چھوٹا سا ٹیسٹ لیتا ہے اور پھر آپ کو وہی فارم وہاں سے مل جاتا ہے جو یہاں پہ آپ کو انیشل ٹیسٹ کلیئر کرنے کے بعد ملتا ہے. اور آپ اس فارم کو فل کر کے واپس ڈی اے کو جمع کرا دیتے ہیں. وہ فارم ڈی اے GHQ میں بھیج دیتا ہے اور آپ کو ہم پھر وہاں سے یہاں کال کر کے ISSB کے لیے بھیج دیتے ہیں. روبا, آپ نے جو ڈبل نیشنلٹی کا کوشچن کیا, یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے. میں اپنے تمام لسنرز کو یہ بتانا چاہتا ہوں, ڈبل نیشنل آرمی میں سلیکٹ ہو سکتے ہیں, بٹ اپون سلیکشن before they are commissioned, they have to surrender their dual nationality. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ریڈ اسٹیٹس کلائم کر کے آفیسر بن جائیں گے and you still remain as dual national. So during the training, جو most of the cases میں 2 years ہے, in some cases it is 6 months, آپ کو اپنی ڈبل نیشنلٹی کو ہر حالت میں سرنڈر کرنا ہوگا. ادروائز you will be withdrawn from the academy and you will have to pay back the entire expenses which were incurred on your ٹریننگ. بٹ ڈوبل نیشنل اپلائی کر کے سلیکٹ ہو کے ٹریننگ کر سکتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضور نام بتائیے گا کیا ہے؟ جی میں عثمان بول رہا ہوں ننکانہ سے. عثمان صاحب ننکانہ صاحب سے. عثمان صاحب کیسے مزاج ہیں, کیا سوال کریں گے؟ جی سوال ہمارا یہ ہے کہ یہ جو پاکستان آرمی میں PMA لانگ کے لیے بچے اپلائی کرتے ہیں تو اس میں فارم میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ کا کون ہے آرمی میں, کوئی والد ہے, کوئی چچا ہے یا فیملی میں کوئی ہے. صحیح. جی اور وہ انٹرویو میں بھی خاص طور پہ پوچھتے ہیں, تو کیا ان سے پوچھا جائے کہ جس کا کوئی بھی آرمی میں نہیں ہوتا اور جس کا کوئی آرمی میں ہوتا ہے تو اس کے حوالے سے کوئی ان کو فوقیت دی جاتی ہے؟ جی بالکل, آپ کا بہت اچھا سوال ہے. میں چاہوں گی کہ میجر زاہد اس سوال کا جواب دے. ویسے تو ہم اس کو پہلے ایڈریس کر چکے ہیں, جسٹ ٹو ہائی لائٹ اینڈ جسٹ ٹو ریپیٹ. میں چاہوں گی میجر زاہد اس سوال کا جواب. یہ ہے کہ فارم کے اندر ایک خانہ ہوتا ہے جس میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ آپ کا کیا آرمی میں ہے یا نہیں ہے. عثمان صاحب ننکانہ سے میں ان کو بتانا چاہوں گا کہ بالکل ہمارے فارم میں جب ISSB کا ایک فارم ایشو ہوتا ہے ہر کینڈیڈیٹ کو PMA کے لیے, تو اس میں ایک دیا ہوا ہوتا ہے سیریل نمبر پہ کہ آپ نے جو آپ کے ریلیٹیوز یا آپ کے بلڈ ریلیٹیوز آرمی میں ہیں آپ ان کو ان لسٹ کر دیں. وہ بیسیکلی جسٹ ایک ریفرنس کے لیے ہم نے یوز کرنا ہوتا ہے. اس کا ایز سچ کوئی اس طرح کا پرپز نہیں ہے کہ ان کا یہ ایک جنرل پرسیپشن بھی آپ نے سنا ہوگا بالکل کہ ہے کہ شاید ان کا کوئی جاننے والا, جس طرح یہ کہہ بھی رہے تھے عثمان صاحب کے جاننے والا ہے تو اس کو زیادہ پریفرنس دیں گے. بالکل ناٹ ایٹ آل, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وہ جسٹ فار دا ریفرنس ایک اس کے اندر ایڈ کیا جاتا ہے کہ آپ کا کوئی ہے آرمی میں یا نہیں ہے. اور اسی طرح سیم جب یہ کوشچن انٹرویو میں پوچھا جاتا ہے بیسیکلی, تو انٹرویو میں بھی اس کو ویریفائی کیا جا رہا ہوتا ہے کہ جو آپ نے فارمز میں لکھا ہے آیا آپ وہی بتا رہے ہیں یہاں پہ یا نہیں بتا رہے. اور اس کا کوئی بھی امپیکٹ نہیں ہے, کسی قسم کا بھی کوئی امپیکٹ نہیں ہے کہ چاہے آپ کے آرمی میں کوئی بھی ہیں تو آپ کی سلیکشن پروسیس میں وہ
بالکل انفلوئنس نہیں کرے گا. بالکل صحیح. اچھا, میرٹ بیسڈ یہ پورا پروسیجر ہونے کا ایک سب سے بڑا ثبوت یہ بھی ہے کہ ایک فوجی کو فوجی بنانے میں بہت بڑی انویسٹمنٹ ہوتی ہے ادارے کی. سو کسی بھی طریقے سے اگر آپ ایک لائبلٹی لا کر رکھ رہے ہیں کسی بھی ریفرنس سے, تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور یہاں کیونکہ ہم لوگ کسی بھی قسم کی اس طرح کی چیز افورڈ نہیں کر پاتے کیونکہ ملک کی انٹیگریٹی کا معاملہ ہے, اس وجہ سے اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ میرٹ بیسڈ یہ پورا پروسیس اور ہوتا بھی ہے. ول وی پروسیڈ ٹوورڈز دی نیکسٹ کال؟ جی بالکل, ہم پڑھیں گے آج کے پروگرام میں ایک اور کالر کی. وعلیکم السلام اطہر بھائی, کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, اپنا نام بتائیے. کون ہے ہمارے ساتھ؟ میں کراچی سے مسز کامران بات کر رہی ہوں, اور آپ تمام کی خدمت میں بہت مؤدبانہ سلام, اور آئی ایم گریٹفل ٹو یو آل کہ اس وقت آپ لوگوں نے, آپ حیرت کر رہے ہوں گے کہ کسی مسز لیڈی نے کیوں کیا ہے ہمارے پروگرام پہ, لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ سر اس وقت بہت ضرورت تھی, اور میں نے 89.4 کا جو ایک پروگرام آتا ہے پبلک فورم, اس پہ بھی کہا تھا کہ اس وقت میرے نوجوانوں کے لیے جو ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک کردار ادا کر سکتی ہے کہ ان کو کیپچر کیا جائے, ان کو انگیج کیا جائے, کیونکہ وہ مختلف سرگرمیوں میں شامل ہو رہے تھے اور ان کو دوسرے لوگ جو ہے وہ کیپچر کر رہے تھے. تو سر اس وقت میں آپ سب کے خدمت میں, بریگیڈیئر صاحب اور تمام جو ہیں ہمارے میجر صاحبان اور لیڈی میئرین, ان کی خدمت میں بہت بہت میرا محبت بھرا, عقیدت بھرا سلام ہے کہ اس وقت آپ نے یہ ایک میرے دل کی دیرینہ خواہش پوری کر دی, ایک ماں کی حیثیت سے, کہ آپ نے میرے ملک کے وطن کے بچوں کو بچا لیا ہے اور آپ نے ان کے سر پر ہاتھ رکھا ہے. بہت بہت شکریہ. اور بس آپ اب اللہ کے بعد جو ہے وہ آپ لوگ ملک کو سنوار سکتے ہیں, اور بہت امیدیں ہیں آپ لوگوں کے لیے, بہت دعائیں, اللہ تعالیٰ میرے سارے فوجیوں کو غازی رکھے. بہت شکریہ مسز کامران کراچی سے ہمارے ساتھ ہی. ایک ساتھ ہی ایک اور کالر کی جانب پڑھیں گے. جی السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم سر. سب سے پہلے میں بریگیڈیئر صاحب اور میجر صاحب کو سب کو سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام. نام بتائیے گا اپنا. تمام میں ریمیار خان سے محمد ریاض بات کر رہا ہوں. جی محمد ریاض صاحب, کیا سوال کرنا چاہیں گے آپ ہمارے پینل سے؟ میرا سوال بریگیڈیئر صاحب سے یہ ہے کہ سر میرا بیٹا تھا, میں آرمی میں سلیکٹ ہوا, تو 2 دفعہ سلیکٹ ہوا, تو اس کے بعد انہوں نے بھیج دیا, لیٹر آیا, کہتے ہیں آپ کا لیٹر آ گیا ہے, آپ آگے جوائننگ کریں. تو وہ لیٹر لینے کے لیے گئے ہیں باوجود سے, تو انہوں نے کہا جی آپ تو ریجیکٹ ہو گئے. تو یہ سر کیا ہو سکتا ہے کہ یہ سفارش کی تھی یا کس طرح کی رہ گئے, بتایا نہیں انہوں نے. اچھا چلیں, اس کے اوپر ہم آپ اپنا جواب سنیے گا. جی یہ میں بتانا چاہوں گا, رحیمیار خان سے محمد ریاض صاحب ہیں. بیسیکلی یہ جو ان کا کوشچن پوچھا گیا ہے, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ آرمی میں سلیکشن 2 طرح کی ہوتی ہے, ایک ایز اے آفیسر اور ایز اے ریکروٹمنٹ, ایز اے ریکروٹ. تو یہ جو کوشچن تھا بیسیکلی پرٹیننٹ تھا فار ریکروٹ. ہی واز آسکنگ کہ میرا بیٹا ہے جو کہ ریکروٹ کا ٹیسٹ اس نے 2 دفعہ دیا ایز اے سپاہی, تو اس کو کال پہلے بتایا گیا آ جائیں, اور پھر لیٹر آن اس کو بتایا گیا کہ وہ سلیکٹ نہیں ہے. اس میں یہ بتانا چاہوں گا کوئکلی اینڈ بریفلی کہ یہ جو ریکروٹمنٹ کا پروسیجر ہوتا ہے یہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے, لائک یہ 6 to 8 months لگتے ہیں اس کو فائنلائز ہونے میں. جب ان کو کال کی گئی ہے تو وہ کسی نہ کسی چیز کے لیے وہاں پہ بلایا گیا ہوگا, جہاں پہ ان کے کچھ ٹیسٹ اور وہ سارے چیزیں کمپائل کی گئی ہوں گی, اور جب انہوں نے وہاں پہ ان کا فائنل میڈیکل لیا ہوگا جو پہنچا ہوگا تھرو CMH, تو وہاں پہ موسٹ پروبلی یہ جو کیس بتا رہے ہیں اس میں وہ انفٹ ہوں گے, اور انفٹ ہونے کی وجہ سے پھر ان کو واپس بھیج دیا گیا ہوگا. اور ان سے ریاض صاحب سے میں یہ کہوں گا کہ یہ بالکل ڈسہارٹ نہ ہوں, اپنے بچے کو جو کنسرنڈ AS&RC ہے یا AS&RO ہے قریبی بھرتی دفتر, اس میں دوبارہ بھجوائیں. موسٹ پروبلی نیکسٹ منتھ میں بتاتا چلوں, جو لوگ اس میں انٹرسٹڈ ہیں وہ نیکسٹ منتھ میں ریکروٹمنٹ سٹارٹ ہو رہی ہے انشاءاللہ, اور وہاں وہ اپلائی کریں, اور انشاءاللہ اختیاری سے آئیں گے تو ہیل بی سلیکٹڈ. اچھا, ریکروٹمنٹ کب سٹارٹ ہو رہی ہے اور ایئرلی کب ہوتی ہے, ذرا اس کے حوالے سے بھی ایک ہائی لائٹ دیں. جی روبا, میں بتاتا چلوں کہ ریکروٹمنٹ کا جو ٹائم ہے وہ 1 سال میں یہ 2 دفعہ ہوتی ہے. یہ اس کا شیڈول سال میں 2 دفعہ ہے. نارملی یہ منتھ آف اپریل میں ہوتی ہے اور منتھ آف اکتوبر میں ہوتی ہے. وعلیکم السلام سر, میں غلام مصطفیٰ بات کر رہا ہوں, شادی کا بات ہے. جی غلام مصطفیٰ, سوال کیجیے گا. آپ صاحب کا بات رہیں گے, آپ کو اور مہمانوں کو سب کو میں السلام علیکم کہتا ہوں. وعلیکم السلام. اچھا سر, یہ بات ہے کہ بچے نے اگر 75 سے کم پرسنٹیج نمبر ہوں اور وہ میڈیکل میں اپلائی کر سکتا ہے فوج میں؟
नहीं 75 से कम कितने, 15% या 55%? नहीं 75 से तकरीबन 74% हो नंबर। अच्छा ठीक है, हम इसका जवाब दें। अगर एक आध परसेंटेज कम होती है। जी गुलाम मुस्तफा फ्रॉम सादकाबाद, देखें जो आर्मी में अप्लाई करने के जो प्री रेक्विजिट्स हैं उसमें मार्क्स में, एज में, हाइट में कोई वेवर नहीं है। तो आर्मी मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर बनने के लिए, आर्मी मेडिकल कॉलेज में जाने के लिए 75% मार्क्स एक प्री रेक्विजिट है। इसके अलावा एक और प्री रेक्विजिट भी है कि आपने MD कैट का एग्जाम पास किया हो और उसमें भी मिनिमम 65% मार्क्स आपने सिक्योर किया हो। सिर्फ उन बच्चों को हम एग्जाम में अपेयर होने की इजाजत देते हैं जिनके FSC विद बायोलॉजी 75% मार्क्स, विद MD कैट 65% मार्क्स जो हैं उन्होंने सिक्योर किया। बिल्कुल सही। इससे पहले कि आज का ये प्रोग्राम खत्म हो, सॉरी आप अपनी परसेंटेज को इम्प्रूव कर लें, अपना पेपर दोबारा दे दें, उसको 1% इम्प्रूव करें, हम आपको रख लेंगे। बिल्कुल सही। आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोग आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और जिस तफसील के साथ आपने इस 2 घंटे तमाम सवालों का जवाब दिया। हमने घर में बैठ के या किसी महफिल में बैठ के ये सोचा कि हमने पाकिस्तान आर्मी ज्वाइन करनी है, हम किस तरह अपने घर से गए भर्ती सेंटर, वहाँ पे किस तरह हमने वो डॉक्यूमेंट्स फिल किए, किस तरह हमने इनिशियल इम्तिहान दिया, ये सारा प्रोसीजर आज के प्रोग्राम में ब्रिगेडियर साहब आपने और आपकी जो पूरी टीम है इसने मुफस्सिल अंदाज में बताया। मुझे आखिर में सिर्फ इतना बता दीजिए कि जो लोग कैंडिडेट सिलेक्ट हो चुके हैं इनिशियल उस टेस्ट में, हम उनको मुबारकबाद दे दें या अभी कुछ मरहला बाकी है? बिल्कुल सर, अभी उनको मुबारकबाद ना दें, मिठाई ना खाएं अभी, बिल्कुल नहीं, अभी उनको गुड लक बोले, क्योंकि वो कहते हैं ना कि इब्तदाए इश्क है तो इसमें यह है कि अभी जो इनकी बड़ी मंजिल है वो है ISSB, जिसके बारे में कल तफसील से जो है 2 घंटे का प्रोग्राम होगा। और ISSB के बाद भी बहुत जल्दी ना करें मिठाई खाने में, बिकॉज उसके बाद आपका होगा डिटेल मेडिकल, जिसके अंदर आपको आपके नियरेस्ट CMH के अंदर आपके प्रॉपर टेस्ट लिए जाएंगे, हाइट, वेट, चेस्ट एक्सरे, ब्लड टेस्ट, ड्रग टेस्ट, तमाम हर किस्म के टेस्ट लिए जाएंगे और वो इंतहाई अहम टेस्ट है। उसके बाद फिर आपका एक फाइनल मेरिट बनेगा जो GHQ बनाएगा बेसिंग ऑन द इंटायर परफॉर्मेंस ड्यूरिंग द सिलेक्शन प्रोसेस। उसके बाद आप मिठाई खा सकते हैं। ऑलराइट, स्टार्टिंग फ्रॉम ब्रिगेडियर साहब। रुबा, मैं ये कहना चाहूँगा अपने लिसनर्स को, अपने मुल्क से प्यार करें, सही, अपनी सलाहियतों पे भरोसा रखें, ओके, सिस्टम पे भरोसा रखें, डू योर बेस्ट, बाकी अल्लाह पे छोड़ दें। अगर आपका रिस्क फौज के साथ लिखा गया है तो इंशाल्लाह आप फौज में जरूर शमूलियत अख्तियार करें। थैंक यू वेरी मच। ऑन योर मेजर ज़ाहिर। मैं कहना चाहूँगा कि कीप योर सेल्फ फिजिकली फिट, बिकॉज आ फिजिकली फिट बॉडी कीप्स अ फिट माइंड। मेजर सैयद बाबर सलीम साहब। मैं ये नौजवानों को टिप देना चाहूँगा कि ड्रग्स से दूर रहें। हर किस्म की इलीगल ड्रग्स जो हैं वो लाइफ टाइम बैन आपके ऊपर लगा देती हैं। उसके बाद एक दफ़ा भी अगर ये आइडेंटिफाई हो गया कि आप किसी किस्म की ड्रग्स के एडिक्ट हैं या आपने इस्तेमाल की है, आपके मेडिकल टेस्ट से ये रिवील हो गया, तो आप लाइफ टाइम कभी भी किसी भी आर्म फोर्सेज में अप्लाई नहीं कर सकते। मेजर मेहरीन सजाद, आप मेरी टिप जो है स्पेशली लेडीज के लिए है कि इफ आई कैन डू इट यू कैन डू इट। क्या बात है, बहुत शॉर्ट खूबसूरत। एंड क्रिस्प। बहुत अच्छी बात है। आज के प्रोग्राम में हमने आपको वो पूरी तफसील बताई। आपने जो इब्तिदाई हिस्सा है पाकिस्तान आर्मी में मुसल्लह अफवाज में शमूलियत का, वो आपने कैसे तय करना है। अब कल का प्रोग्राम जो है वो बहुत ही अहमियत का हामिल प्रोग्राम है। वो हम बात करेंगे इंटर सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड के हवाले से। अब आपको लेटर मिल चुका है कि अब आप जाइए ISSB के लिए। अब आप जब ISSB के आप गेट से एंटर होंगे तो आपको ISSB में कितने दिन गुजारने होंगे, वहां पे सब कुछ क्या होगा, ये कल का प्रोग्राम जो है वो आप तमाम देखने और सुनने वालों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोग्राम होगा। सुनना मत भूलिएगा, कल का प्रोग्राम आपके लिए बहुत अहम होगा। और ये एक बड़ा इन्फॉर्मेशन पैक्ड प्रोग्राम होगा। जैसे आज हमने कोशिश की सारे एस्पेक्ट्स को कवर किया जाए, कल भी हम कोशिश करेंगे सारे एस्पेक्ट्स को कवर करें। आप लोगों का फीडबैक बहुत मैटर करता है, बिकॉज योर रिव्यूज, व्यूज एंड क्रिटिसिज्म अबाउट द प्रोग्राम इज अप्रिशिएटेड। और कोशिश करेंगे कि कल के जो सवालात हैं वो हम आज से ही, अगर आप केटर कर सकते हैं, अगर आप हमें थ्रो करना चाहते हैं ऑन आवर सोशल मीडिया हैंडल्स, आप हमारे इनबॉक्स में आ सकते हैं। बिल्कुल, आप जरूर इनबॉक्स थ्रो के जरिए। वंस अगेन थैंक यू वेरी मच ब्रिगेडियर रिटायर्ड बदर शरीफ साहब, आपका और आपने जिस तरह सिखाया बताया ये बहुत ही काबिल सताइश। मेजर जाहिद साहब थैंक यू वेरी मच। और इसके अलावा मेजर सैयद बाबर सलीम साहब, आपका बहुत शुक्रिया। एंड वंस अगेन थैंक यू वेरी मच मेजर मेहरीन सजाद साहिबा, आपने भी जिस तरह हौसला बंधाया इस कौम की बेटियों का, जब आप कर सकती हैं तो और बेटियां क्यों नहीं कर सकती। थैंक यू वेरी मच। आखिर में सिर्फ इतना कहूंगा, मोहब्बत अमन है और उसका है पैगाम पाकिस्तान। सो वी लव पाकिस्तान एंड वी सर्व पाकिस्तान एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।